बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उन्वान है गर्मियों की छुट्टियां कैसे गुजारें। तकरीबन इन हालात के अंदर जो है वो जब गर्मियों की छुट्टियां होती हैं तो काफ़ी वालिदैन जो है वो परेशान होते हैं और अक्सर वालिदैन जो है वो एक मुअस्सर मनसूबा बंदी नहीं कर पाते, जिसकी वजह से उनके बच्चों का छुट्टियों का काम भी रह जाता है और दूसरा उनकी जो है वो छुट्टियों के अंदर इतनी कोई ख़ास सरगर्मियाँ नहीं होती कि जो बाद में वो अपने अदारे में दोबारा स्कूल जाएं तो वो वहाँ पर जाकर जो है वो अपनी अच्छी कोई कारकर्दगी दिखा सकें। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए वालिदैन के लिए मैं ख़ास तौर पर ये वीडियो बना रहा हूँ, जिसमें मैं कुछ जो है वो अहम नुकात जो है वो उन तक शेयर करना चाहूँगा ताकि वो इससे जो है वो फ़ायदा उठा सकें। तो सबसे पहली बात यह है, हम चलते हैं अपने उन नुकात की तरफ। तो अगर तो आप वीडियो मुसलसल जो है वो बाकायदगी से देखते हैं तो इस वीडियो को देखने से पहले आपने जो है वो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करना है अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो। दूसरा, आपने इस वीडियो को लाइक करना है। थर्ड, आपने अपने जो है वो कमेंट्स अपने जो है वो ज़रूर देने हैं ताकि इससे जो है वो हौसला होता है कि कहाँ तक जो है वो मेरी दी हुई मालूमात जो है वो आपके फ़ायदा में या आपको फ़ायदा देती है। तो हम बढ़ते हैं अपने उन नुकात की तरफ। सबसे पहला ये एक मौसर जो है वो मनसूबा बंदी होनी चाहिए। वालिदैन को चाहिए कि जैसे गर्मियों की छुट्टियां अनाउंस होती हैं अपने बच्चों के लिए एक घर पर टाइम टेबल जो है वो मौसर अंदाज में तरतीब दे लें, अपनी तमाम सरगर्मियां जो है वो मौसर अंदाज में तरतीब दें। अगर आपने कहीं रिश्तेदारों के यहाँ जाना भी है तो आपने अपने बच्चों का काम जो है वो उसी तरतीब से जो है वो करवाना है जिस तरतीब से स्कूल वालों ने बताया। ये ना हो कि आप गर्मियों की छुट्टियों में जब अपने किसी रिलेटिव्स की तरफ चले जाते हैं, वहाँ पर जो है वो आप एक हफ़्ता रहते हैं, 2 हफ्ते रहते हैं, तो वहाँ पर आप जो है वो बच्चों को साथ ले जाते हैं लेकिन वहाँ पे काम नहीं करवाते। उसका नुकसान ये होता है कि बच्चा यूज़ टू जो है वो था लेकिन आपने उसको जो है वो दोबारा नॉर्मल कर दिया है। अगर इसका फिर ये नुकसान होता है कि आप जब वापस आते हैं तो आप जल्दी जल्दी जो है वो बच्चे का काम जो है वो कंप्लीट करवा देते हैं, जो कि एक सरासर बच्चे के साथ जाती है। रेगुलर जितना काम आपको स्कूल की तरफ से जो है वो बच्चों को अलॉट किया जाता है, उनको जो है वो तफवीज़ किया जाता है, उतना काम जो है वो डेली बेसिस पे आपने करवाना। इस तरह की आपने मुवस्सर जो है वो एक मनसूबा बंदी कर लेनी कि आपने काम को जो है रोज़ाना की बुनियाद पे करवाना है। ये नहीं कि आपने जो है वो एक हफ़्ते में सारा काम जो है वो कंप्लीट करवा देना, वो नहीं आपने करना। उससे बच्चे को जो है वो एक तो स्टडी जो है वो डिस्टर्ब होती है, दूसरा बच्चे का रिकॉर्ड बहुत गंदा हो जाता है। तीसरा ये कि आपने रोज़ाना की बुनियाद पर बच्चे का टाइम टेबल बनाना है कि उसने सुबह कितने बजे उठना है, फिर नाश्ता करना है, फिर उसके बाद कितनी देर पढ़ना है, कितनी देर उसने टीवी देखना है, कितना वक्त उसने जो है वो खेल कूद में गुजारना है और उसने कितना वक्त जो है वो अपने रिलेटिव की तरफ जाना है या कितना वक्त जो है उसने कुरान पाक पढ़ने में जो है वो सर्व करना है, नमाज़ पढ़ने में सर्व करना। ये सारी की सारी आपने बच्चे को शेड्यूल एक बना के उसके रूम में लगा दें ताकि बच्चा जो है वो जैसे ही मतलब कि सुबह उठता है तो वो अपने शेड्यूल के मुताबिक अपनी तमाम सरगर्मियाँ जो है वो पहले के करना शुरू कर देता है। ये भी एक बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। तीसरा है, पढ़ने के लिए उन्हें कुछ अज़ाफ़ी कुतब से ला के दें, अज़ाफ़ी किताबें ला के दें। बहुत सारी किताबें मार्केट से मिल जाती हैं, सस्ती भी हैं, मुनासिब भी हैं। आप कोशिश करें कि आप जिस तरह का मटेरियल अपने बच्चे को देना चाहते हैं, जो आपका एक कह लें कि कैरियर आपने बच्चे का इंतखाब किया है, उसके अकॉर्डिंगली आपने उसको इजाफी किताबें फ़राहम करनी है। कोशिश करें कि उसको नमाज के हवाले से जो है वो एक किताब लाजमी फ़राहम करें, सीरत नबवी के हवाले से एक किताब लाजमी जो है वो फ़राहम करें ताकि वो नमाज से भी जो है वो रोशनास हो जाए और सीरत नबवी पढ़ने से वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी और हयात मुबारक को भी समझना शुरू कर दे। आप सहाबा किराम की भी जो है वो हयात मुबारक के ऊपर जो है वो लिखी हुई किताबें जो है वो फ़राहम कर सकते हैं। दीगर जितनी भी कह लें कि एक अच्छी शख्सियात हैं जो मुआशरे में एक अच्छा किरदार अदा करती हैं, आप उसके हवाले से भी बच्चों को किताबें फ़राहम कर सकते हैं। उर्दू अदब के हवाले से किताबें फ़राहम कर सकते हैं। अगर बच्चे छोटे हैं, प्ले ग्रुप नर्सरी प्रेप में हैं, तो आप उनके लिए कुछ एक्टिविटी बुक्स ले सकते हैं, एक्टिविटी खिलौने ले सकते हैं जिससे बच्चे की लर्निंग जो है वो बेहतर हो सकती है। उसके बाद आपने अच्छे जो हैं वो मुशागल अपने बच्चों में जो है वो डालने की कोशिश करनी। आप मिसाल के तौर पे अगर बारिश होती है तो आपने बारिश के मौसम में जो है वो एक एहतियाती तदाबीर होती हैं वो बच्चों को जो है वो ज़रूर शेयर करनी है कि बारिश में बाहर नहीं जाना। बाहर जाएंगे तो आप जो है वो गली या किसी भी जगह पे आपको अगर कोई स्लिप हो जाता है, गिर जाता है तो उसको चोट लग सकती है। दूसरा, आप इस तरह के मुशागिल कर सकते हैं कि आप दरख्त लगाते हैं या कोई पौधा लगाने की आप जो है वो एक्टिविटी कर सकते हैं। इसमें आप अपने हमसायों के बच्चों को भी शामिल कर सकते हैं, उनको भी ला के जो है वो एक इस एक्टिविटी का हिस्सा बना सकते हैं।
اس کے بعد ہے کہ آپ بچوں کو ڈائری ضرور لکھوائیں. بڑے لوگوں کی یہ ایک عادت رہی ہے کہ وہ اپنی ذاتی ڈائری ضرور لکھتے ہیں. آپ نے بھی اپنے بچے کے اندر یہ ہیبٹ ضرور ڈالنی ہے کہ وہ اپنے جو ہے وہ ایک ذاتی ڈائری لکھے جس میں وہ اپنی زندگی کے ایکسپیرینس شیئر کرے, اپنی زندگی کے جو معاملات ہیں وہ اس کے اندر جو ہے وہ لکھتا رہے, تاکہ ایک وقت آئے گا کہ اس کے پاس ایک بہت اچھی میموری بن جائے گی. اس کے بعد آپ بچوں کو جو ہے وہ کچھ وقت کے لیے جو ہے وہ آپ نے آزاد چھوڑنا ہے. آزاد سے مراد یہ ہے کہ آپ نے ہر قسم کی سرگرمیوں سے اسے جو ہے وہ آزاد کرنا ہے, اور آپ نے خود اس کے ساتھ ایک وقت گزارنا ہے. آپ اسے وقت دیں, آپ اس کے پاس بیٹھیں, اس سے دوستی کریں, اس کا اعتماد لیں, اس سے جو ہے وہ چند باتیں اپنی جو ہے وہ شیئر کریں, وہ آپ کے ساتھ اپنی باتیں شیئر کرے گا. یہ ایک وقت اچھا جو ہے وہ آپ کا اس کے ساتھ گزر سکتا ہے. دوسرا یہ کہ آپ اپنے بچے کو سیر ضرور کروائیں. سیر سے مراد یہ نہیں کہ آپ نے اس کو کراچی لے کے جانا ہے یا کسی دوسری کنٹری لے کے جانا ہے یا لاہور لے کے جانا ہے. آپ سیر کے لیے جو ہے وہ اپنے ہی شہر میں رہتے ہوئے کسی اچھی پوائنٹ پر, کسی اچھی جگہ پر ان کو جو ہے وہ لے جا سکتے ہیں, اور وہاں کے اس کو جو ہے وہ لائک سپوز پارکس ہیں, پارک ہیں, ان میں آپ لے کے جا سکتے ہیں, یا انہیں جو ہے وہ کسی اچھی کہنے کے جگہ کا جو ہے وہ آپ وزٹ کروا سکتے ہیں جس میں ان کی تعلیمی جو ہے وہ ضرورت بھی پوری ہو جائے اور ان کا ایک وقت بھی اچھا گزر جائے. اسی طرح آپ نے جو ہے وہ کوئی بھی کام کرتے ہیں, آپ خواہ جاب کرتے ہیں, خواہ آپ جو ہے وہ کاروبار کرتے ہیں, تو اپنے بچے کو ہفتے میں ایک دن جو ہے وہ آپ نے ساتھ ضرور لے کے جانا ہے. اسے اپنی بزنس ایکٹیویٹیز دکھائیں, بزنس کی ڈیل دکھائیں, دفتر لے کے جائیں, اسے اپنے کاروباری معاملات دکھائیں, اور اسے حقیقت میں جو زندگی کا اصل رنگ ہے اس کے قریب لے کے جانے کی کوشش کریں, تاکہ اسے اصل زندگی کا بھی پتہ چل جائے کہ میری اصل جو لائف ہے وہ کیا ہے. آفٹر دا ایجوکیشن جب اس نے کمپلیٹ کر لینی اپنی ایجوکیشن, تو وہ پھر زندگی کی حقیقت کو کیسے سمجھے گا, یہ ضروری ہے. اسی طرح آپ نے خصوصی طور پر جو ہے وہ بچوں کو ایک ہفتہ کا ایک دن جو ہے, یا آپ نے ایک پورا ہفتہ جو ہے وہ ایک سرگرمی رکھنی ہے. نو ٹی وی واچ, آپ نے ٹی وی نہیں دیکھنا, آپ نے ٹی وی کو بند کر دینا ہے. یہ ایک اس طرح کی ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں. اگر آپ پورا ہفتہ گھر میں ٹی وی بند کریں گے, آپ پھر آپ نے یہ نہیں کہ آپ ٹی وی بند کر دیں, آپ بچوں کو ٹائم نہ دیں, آپ نے بچوں کے ساتھ بھی پھر وقت گزارنا ہے. جو آپ نے ٹی وی پہ بچے کو وقت دینا تھا, وہی جو وقت ہے وہ آپ نے وہ ایک کلوز ایکٹیویٹی ہے, یعنی کہ آپ نے ٹی وی کو بند کر دیا. اب آپ نے وہ پورا ہفتہ جب اپنے بچے کے ساتھ وقت گزارنا ہے, پھر بچے کو بھی پتہ ہوگا کہ میرے والد صاحب نے آج آنا ہے, یا میری والدہ نے یہ ہفتہ جب میرے ساتھ بیٹھنا ہے, میرے ساتھ گپ شپ کرنی. یقین مانیں جب آپ اپنے بچے کے قریب بیٹھتے ہیں تو آپ اپنے بچے کو سمجھ سکتے ہیں, اور آپ اپنا یہ چھٹیوں کا جو ایک ٹائم ہے اس کو بھی ایک اچھا آپ جو ہے وہ مؤثر انداز میں بنا سکتے ہیں. یہ کچھ منصوبہ بندی کے حوالے سے میں نے چند ایک جو ہے وہ پوائنٹس آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی. اس میں ایک سب سے اہم بات, جو آخری اہم بات ہے, اس کے بعد آپ نے جو ویڈیو دیکھ لی ہے, آپ کچھ حد تک جو ہے وہ فیصلہ لینے کے قابل ہو گئے ہیں, آپ نے ایک مائنڈ بنا لی ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے ایک جو ہے وہ اپنا ایک جو ہے وہ ذہن بنا لیا کہ اب اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, یا آپ نے اپنے بچے کے وقت کو کیسے گزارنا ہے. تو ایک لائبریری آپ نے اپنے گھر میں بچے کے لیے ضرور بنانی, جس میں بچے کو آپ عادت ڈالیں کہ لائبریری بنائیں, جس میں ہر قسم کی اس کے پاس کتب موجود ہوں, وہ اس کا مطالعہ کریں. یقین مانیں سب سے اچھی جو دوستی ہے, یا سب سے اچھا جو دوست ہے, وہ صرف کتاب ہے. آپ کے بچے کی دوست جو ہے وہ صرف اور صرف کتاب ہو سکتی ہے, اس کے علاوہ دنیا میں کوئی اچھا دوست نہیں ہو سکتا. یہ چیز اپنے بچے کو باور کروائیں, تاکہ اس کے اندر یہ ہیبٹ آ جائے, اور وہ اپنی جو ہے وہ ایک مطالعہ کرنے کی جو ہے وہ عادت کو امپروو کر سکے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹس اور جو ہے وہ لائک آپ نے ضرور کرنا ہے. بہت شکریہ, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.